अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दुरूद अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि अगर आपका सीनियर काम जूनियर वाला करे, ठीक है, और उसके पास बातों के अलावा कुछ ना हो, तो आपको क्या करना चाहिए। अब ये ऐसी सिचुएशन है कि इस सिचुएशन में हर बंदा गुजर रहा है, ठीक है। कोई भी काम हो, कोई भी प्रोफेशन हो, बैंक का हो, मार्केटिंग का हो, कोई भी, क्योंकि ज़्यादातर आपको जो भी सीनियर मिलता है ना, वो सिखाने वाला नहीं मिलता। वो मिलता है कि ये बंदा जो काम कर रहा है इसमें से मैं क्या नुक्स निकाल सकूं, इसमें मैं ऐसा क्या कीड़ा निकालूं कि ये और बेहतर करे, इसको मुझे कुछ ना बताना पड़े, ये खुद ही और बेहतर करके मेरे लिए ले आए, मुझे कुछ ना करना पड़े। अगर वो कीड़े नहीं निकालेगा तो आप अपने काम में इम्प्रूवमेंट नहीं लाएंगे। अगर आप अपने काम में इम्प्रूवमेंट नहीं लाएंगे तो आगे क्या जवाब देगा, जी ये मैं क्या कर रहा हूँ। उसका काम सिर्फ कीड़े निकालना है। कुछ लोगों का काम अल्लाह पाक ने ड्यूटी लगाई होती है कि तूने दूसरों में से कीड़े निकाल कर ना उनको बेहतर बनाना है। तो आप खुश नसीब हैं कि अगर आपको कोई कीड़े निकालने वाला मिल गया है, कि ये एक अल्लाह पाक की आप पर रहमत है कि जो आपके सब्र को बढ़ा रहा है, जो आपके ज़र्फ को बढ़ा रहा है। अल्लाह पाक आप पर अपना करम कर रहा है कि आपको सीखने का मौका मिल रहा है। ऐसे लोग भी होते हैं, आपने इन जैसा नहीं बनना, आपने अपनी ज़िंदगी में एक उस्ताद बनना है, एक टीचर बनना है, एक लीडर बनना है। ये कीड़े निकालने वाला नहीं बनना, क्योंकि अगर आप अपनी ज़िंदगी में कीड़े निकालने वाले बनेंगे ना तो दूसरे यही सोचेंगे कि यार अल्लाह माफ़ करे, तौबा सब। ज़्यादातर लोगों की ये सोच होती है कि यार इसको क्या सोच के रखा है, अगर इससे रख लिया है तो क्या इसे कोई सवाल नहीं करते इसके मुतालिक, इसका काम क्या है, इसका काम सिर्फ मुझमें से कीड़े निकालना है। आपने ये नहीं सोचना। अगर आप ये सोचेंगे ना तो आपकी रातों की नींद खराब हो जाएगी। अगर आप ये सोचेंगे ना तो आप जो कर रहे हो वो काम भी नहीं कर सकोगे। अगर आप ये सोचोगे कि यार ये मुझ में से क्यों कीड़े निकालता है, मैं जितना अच्छा काम करके ले आऊँ ये मुझसे कीड़े निकालता है, आप कोई काम अच्छे तरीके से नहीं कर सकोगे। आपकी ज़िंदगी आपको बोझ लगने लग पड़ेगी, आपका सर भारी रहने लग पड़ेगा, आप घर में दूसरों से लड़ोगे, बच्चे अच्छे नहीं लगेंगे, बीवी से लड़ाई होगी। क्यों? क्योंकि आपका ज़्यादातर दिमाग इधर फोकस कर बैठेगा। इसलिए आपने अपने दिमाग को अगर फोकस रखना है तो काम पर रखना है, उसकी बातों पर ही नहीं रखना। आपने ये सोचना है कि अल्लाह पाक ने इसका नसीब चलाया मेरे साथ, ठीक है, अल्लाह पाक ने ड्यूटी लगाई है इसकी, कोई नहीं, मैं अल्लाह पाक के लिए, अल्लाह पाक मेरे लिए सारियां पैदा करे, मैं इतना कुछ करके लाऊंगा इसके लिए कि ये एक दिन कीड़े नहीं निकालेगा, थक जाएगा कीड़े निकाल निकाल के। और जिस दिन ये थक जाएगा ना कीड़े निकाल के, उस दिन वो आप कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि वो आपके कीड़े नहीं निकाल रहा, वो आपको बता रहा है कि इस तरह के लोग आपको जिंदगी में मिलेंगे, आपने इनसे बचना है। अगर आप इनसे नहीं बच सकोगे तो आप डिप्रेस हो जाओगे अपनी लाइफ में, आप अपने काम में वो उस तरीके का काम ही नहीं कर सकोगे, आपके काम में बेहतरी नहीं आएगी। शुक्र करें अगर आपकी जिंदगी में कोई आपकी खामियां निकालने वाला है, अगर आपकी जिंदगी में कोई खामियां निकालने वाला नहीं है तो आप अपने काम को कैसे बेहतर कह सकते हैं। खामियां तभी निकलती हैं जब आप काम कर रहे हो, अदरवाइज खामियां नहीं निकलती। इसलिए आपने अपने काम को मजीद बेहतर करना है, इतना बेहतर करना है, इतना बेहतर करना है तो वो खामियां निकालते निकालते थक जाए। उससे वो कहे कि यार ये किस तरीके का बंदा है, ठीक है, काम ये करता है, मेहनत ये करता है, हर चीज ये करता है, ठीक है, मैं सिर्फ इसकी काम में से खामियां निकालता, लेकिन उसके बावजूद इसके मुंह पे ये नहीं आता नो सर, उसके मुंह पे ये आता है जी सर मैं कर लूंगा, ठीक है सर मैं कर लूंगा, आप टेंशन न लें सर मैं कर लूंगा, मैं ओके सर मुझसे गलती होगी मैं इसको बेहतर कर लूंगा सर, नेक्स्ट टाइम नहीं होगा। आपने इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल करना है, क्योंकि नो सर कहने वाला जिंदगी के किसी भी प्लेटफॉर्म में, चाहे घर हो चाहे प्रोफेशन हो, कामयाब नहीं होता। कामयाब वो होता है जो कहता है कि सर ठीक है सर मैं इसको बेहतर करूंगा, अपनी जिंदगी में इंप्रूवमेंट लाऊंगा। आज अगर इसकी खामी की वजह से ये जो खामी निकाल रहा है मैं पीछे हट गया तो मैं जिंदगी में कभी आगे नहीं आ पाऊंगा और उससे मैं नाकाम हो जाऊंगा। अगर आपने जिंदगी में आगे बढ़ना है तो
اس کو موقع دینا کہ یہ میری خامیاں نکالتا رہے، اس کو اپریشیٹ کرنا کہ سر بہت اچھا آپ نے سر میری مسٹیک کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے، لہٰذا نیکسٹ ٹائم میں یہ کام نہیں کروں گا، آپ سر ٹینشن نہ لیں سر، ڈونٹ وری سر، میں سر اس کو کر لوں گا سر، کیونکہ اللہ پاک نے عاجزی میں سب کچھ رکھا ہے، جھکے درخت کوئی پھل لگتا ہے، جو درخت جھکتا نہیں ہے نا وہ ٹوٹ جاتا ہے، اس پہ کبھی پھل نہیں لگتا ہے، اس لیے اپنی زندگی میں آپ نے عاجزی لانی ہے، آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ سب کچھ میں کر رہا ہوں، یہ کچھ نہیں کر رہا، آپ نے اپنے اندر غرور نہیں لانا، آپ نے صرف یہ سوچنا ہے کہ اگر مجھ سے کوئی کام اچھا ہو رہا ہے اور اس سے نہیں ہو رہا، یہ میرے پہ اللہ پاک کا خاص کرم ہے، ورنہ سب کچھ تو میرا مالک ہے، سب کچھ میرا مالک ہی کر رہا ہے، میرے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ جس دن یہ سوچنے لگ پڑیں گے تو اللہ آپ کے لیے اتنے رستے کھولے گا کہ آپ ایک دن کامیاب ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ نے یہ سوچا کہ نہیں جو میں ہوں اور یہ نہیں کر سکتا، آپ ناکام ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ پاک نے اس کو آپ کے سر کے اوپر بٹھایا، اس کو ایک پوسٹ دی ہے، تو آپ نے اللہ پاک کے دی ہوئی عزت کی عزت کرنی ہے۔ یہ اس میں سے کیڑے نہیں نکالنے لگ پڑنے، وہ آپ کے کام میں سے کیڑے نکال رہا ہو، آپ اس کے ڈیزگنیشن میں سے کیڑے نکال رہے ہوں گے، اس کو کس لیے رکھا ہے؟ توبہ استغفار یا اللہ پاک معاف کریں۔ آپ نے یہ سوچنا ہے کہ جو میں کام کر رہا ہوں میں تو اس کے بھی قابل نہیں، آپ نے بس یہ سوچنا ہے کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں پیدا کر، میں جو کر رہا ہوں میں اس کو اس طریقے کا بہتر کر لوں، اس طریقے کا بہتر کر لوں، اتنا کام کر لوں کہ ایک دن مجھے کام نہ کرنا پڑے۔ بندہ وہی کامیاب ہے کہ جو 5 سال کا کام 1 سال میں کر لے، اور جو پوری زندگی کا کام صرف 5 سال میں کر لے۔ مجھ سے بھی غلطی ہوئی ہے، میں آج تک وہ کام اپنا ریپیٹ کر رہا ہوں، اور کئی لوگ ایسے ہیں جن کا 1 سال کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور 10 سال اس کو وہ ریپیٹ کرتے ہیں، تو وہ زیادہ تر جو ان کے کام میں سے کیڑے نہیں نکلے ہوتے، اگر کیڑے نکلے ہوتے نا تو اگلے سال اپنا کام چینج کر لیتے کہ نہیں یار اس لیول پہ بہت بحث ہے، وہ دوسرے لیول پہ چلے جاتے، پھر وہ تیسرے لیول پہ چلے جاتے، چوتھے لیول پہ چلے جاتے، کرتے اس کام کی پیک پہ چلے جاتے، اگر ان کے کام میں سے کیڑے نکالنے والا کوئی ہوتا۔ تو اس لیے اپنے مائنڈ کو آپ نے ریلیکس رکھنا ہے، اپنی سوچوں کو بہتر رکھنا ہے، پریشان نہیں ہونا، کیونکہ جہاں آپ پریشان ہوگے اس کے کیڑے نکالنے کی سپیڈ ڈبل ہو جائے گی، آپ پریشان ہو جائیں گے اپنی زندگی میں کہ میں کیا کروں، میں کس طرح اس سے بچوں، میں کچھ کر ہی نہیں سکتا۔ آپ نے زندگی میں اگر دوسروں کو سکھانا ہے تو اس کے لیے آپ کو یہ کہتے ہیں نا کہ آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے، اس میں سے گزرنا پڑے گا۔ لویا تب کے کندن بنتا ہے، اس کے بغیر کندن نہیں بنتا۔ لویا رہنا چاہتے ہو کہ کندن بننا چاہتے ہو، قیمت کندن کی زیادہ ہے، لوہے کی کم ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے اپنے آپ کو یہ مشکل سچویشن میں سے گزارو، اپنے آپ کو یہ ایکسرسائز آپ کے لیے بہتر بننے کی، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو ڈیلی ایکسرسائز اس طرح کی کرواؤ کہ کوئی بندہ آپ کی کام میں سے خامیاں نکالے، آپ کو تنگ کرے، یار ایسے نہیں، آپ صبح کے گئے شام کو آئے اور آپ کو کہے یار یہ تو نے کیا کر دیا، تو نے تو سارا بیڑا گرک کر دیا، ایسے اچھا تو میں اس سے کروا دیتا، تو آپ کو کہنا چاہیے یا اللہ تعالیٰ شکر ہے، میں اسی اور بہتر کر کے آؤں گا، اس دن آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ تو اس لیے آپ نے اپنے سینئر کے بارے میں نہیں سوچنا کہ یار یہ تو کوئی کام کرتا نہیں ہے، سارا کام مجھ پہ ڈال دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس کے بارے میں نہیں سوچنا، آپ اس کے بارے میں سوچنا ہے کہ یار میں کس طرح اپنے کام کو مزید بہتر سے بہتر بنا سکتا ہوں۔ جس دن آپ اپنے کام کو بہتر سے بہتر بنا لیں گے آپ کامیاب ہو جائیں گے، ورنہ اسی طرح پریشان رہیں گے کہ میرا سینئر میرے کام میں سے کیڑے کیوں نکالتا ہے۔ اگر کوئی میری بات آپ کو اچھی لگی ہو تو عمل ضرور کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ کوئی بات بری لگی ہو تو اپنا بھائی سمجھ کے معاف کر دیجئے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ۔